शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। करोड़ों दुरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद दुरूद भेजता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनाने वाला हूँ। ये तमाम तर किस्सा हकीकत पर मबनी है, जबकि इस वीडियो में ली जाने वाली तमाम तर तस्वीर फर्जी किरदार हैं। आप सब दोस्तों से गुजारिश है वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल उर्दू इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह ताला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को एहसनुल क़सस यानी तमाम किस्सों में सबसे अच्छा किस्सा फरमाया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, जिनमें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हजरत बिन्यामीन सगे भाई थे, जबकि बाकी 10 हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने तमाम भाइयों में सबसे ज्यादा अपने बाप के प्यारे थे, और चूंकि उनकी पेशानी पर नूर नबूवत के निशान दरख्शां थे, इसलिए हजरत याकूब अलैहिस्सलाम उनका बेहद एहतराम करते और उनसे इंतहाई मोहब्बत फरमाते थे। 7 बरस की उम्र में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यह ख्वाब देखा कि 11 सितारे और चांद सूरज उनको सजदा कर रहे हैं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब अपना ख्वाब अपने वालिद माजिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को सुनाया, तो आपने उनको मना फरमाया कि प्यारे बेटे, खबरदार, तुम अपना ये ख्वाब अपने भाइयों से मत बयान करना, वरना वो लोग जज्बाए हसद में तुम्हारे खिलाफ कोई चाल चल देंगे। चुनाचे ऐसा ही हुआ। उनके भाइयों को उन पर हसद होने लगा, यहाँ तक कि सब भाइयों ने आपस में मशवरा किया कि उनको किस तरह घर से ले जाकर जंगल के कुएं में डाल दिया जाए। इस मंसूबे की तकमील के लिए सब भाई जमा होकर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पास गए और बहुत इसरार करके शिकार और तफरीह का बहाना बनाकर उनको घर से कंधों पर बिठाकर ले गए। जंगल में पहुंचकर दुश्मनी के जोश में उनको जमीन पर पटक दिया और सबने बहुत ज्यादा मारा। फिर उनका कुर्ता उतार कर और हाथ पांव बांधकर एक गहरे अंधेरे कुएं में गिरा दिया। लेकिन फौरन ही हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कुएं में तशरीफ लाकर उनको गर्क होने से इस तरह बचा लिया कि उनको एक पत्थर पर बिठा दिया जो उस कुएं में था, और हाथ पांव खोल कर तसल्ली देते हुए उनका खौफो हिरास दूर कर दिया। और घर से चलते वक्त हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो कुर्ता तावीज बनाकर आपके गले में डाल दिया था, वो निकाल कर उन्हें पहना दिया। कहा जाता है कि उससे उस अंधेरे कुएं में रोशनी हो गई। ये कुर्ता हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई आपको कुएं में डालकर आपके पैराहन को बकरी के खून से लथपथ करके अपने घर को रवाना हो गए और मकान के बाहर ही से चीखें मारकर रोने लगे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम घबरा कर घर से बाहर निकले और रोने का सबब पूछा कि तुम लोग क्यों रो रहे हो? क्या तुम्हारी बकरियों को नुकसान पहुंच चुका है या फिर? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया कि यूसुफ कहाँ है, मैं उसको नहीं देख रहा हूँ। तो भाइयों ने रोते हुए कहा कि हम खेलते हुए दूर निकल गए और यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने सामान के पास बिठा दिया, तो एक भेड़िया आया और भाई को खा गया। ये उनका कुर्ता है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अश्कबार होकर अपने नूरे नजर के कुर्ते को जब हाथ में लेकर गौर से देखा, तो क्या देखते हैं कि कुर्ता तो बिल्कुल सलामत है। कुर्ता कहीं से भी फटा हुआ नहीं है। उन लोगों ने कुर्ते में खून तो लगा दिया था, लेकिन फाड़ना भूल गए थे। आप उन लोगों के मकर और झूठ को भांप गए और फरमाया, बड़ा होशियार और सियाना भेड़िया था कि मेरे यूसुफ को तो फाड़ कर खा गया, मगर उनके कुर्ते पर एक जरा सी खराश भी नहीं आई। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने साफ साफ फरमा दिया कि ये सब तुम लोगों की कारस्तानी और मकरो फरेब है। फिर आपने दुखी दिल और दर्द भरी आवाज में फरमाया, अब तो मेरे लिए सब्र ही बेहतर है, और जो बातें तुम बना रहे हो उन पर अल्लाह ही की मदद दरकार है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम 3 दिन उस कुएं में तशरीफ फरमा रहे। ये कुआं खारा था, मगर आपकी बरकत से इसका पानी बहुत ही शीरीं मीठा हो गया। इत्तेफाक से एक काफिला मदेन से मिस्र जा रहा था। जब उस काफिले का एक आदमी
जिस का नाम मालिक बिन जार खजाई था, पानी भरने के लिए आया। कुएं में डोल डाला तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम डोल पकड़कर लटक गए। मालिक बिन जार ने डोल खींचा तो आप कुएं से बाहर निकल आए। जब उसने आपके हुस्नो जमाल को देखा तो ये एक लड़का है, ये कहकर अपने साथियों को खुशखबरी सुनाने लगा। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई जो उस जंगल में रोजाना बकरियां चराया करते थे, रोजाना कुएं में झांक झांक कर देखा करते थे। जब उन लोगों ने आपको कुएं में नहीं देखा तो तलाश करते हुए काफिला के पास जा पहुंचे और आपको देखते ही कहने लगे, ये तो हमारा भागा हुआ गुलाम है जो बिल्कुल ही नाकारा और नाफरमान है। अगर तुम इसको खरीदो तो बहुत ही सस्ता तुम्हें फरोख्त कर देंगे, मगर शर्त यह है कि तुम लोग इसको यहाँ से इतनी दूर ले जाकर फरोख्त करना कि यहाँ तक इसकी खबर तक ना पहुंचे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम भाइयों के खौफ से खामोश खड़े रहे और एक लफ्ज भी ना बोले। फिर उनके भाइयों ने उनको मालिक बिन जार के हाथों 20 दरहम में फरोख्त कर दिया। मालिक बिन जार ने उनको खरीद कर मिस्र के बाजार का रुख किया और बाजार में उनको फरोख्त करने का ऐलान किया। उन दिनों मिस्र का बादशाह रयान बिन वलीद अमलीक था। उसने अपने वजीर आजम कतफीर मिस्री को मिस्र की हुकूमत और खजाने सौंप दिए थे और मिस्र में लोग उसको अजीज़े मिस्र के खिताब से पुकारते थे। जब अजीज़े मिस्र को मालूम हुआ कि बाजार मिस्र में एक बहुत ही खूबसूरत गुलाम फरोख्त के लिए लाया गया है और लोग उसकी खरीदारी के लिए बड़ी बड़ी रकमें लेकर जमा हो गए हैं, तो अजीज़े मिस्र ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वजन के बराबर सोना और उतनी ही चांदी और उतना ही मुश्क, उतने ही हरीर कीमत देकर खरीद लिया और घर ले जाकर अपनी बीवी जुलेखा से कहा कि इस गुलाम को निहायत ही एजाज़ो कराम के साथ रखो। उस वक्त आपकी उम्र 13 या 17 बरस थी। जुलेखा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न की फरीफ्ता हो गई। एक दिन खूब बनाओ सिंगार करके तमाम दरवाजों को बंद कर दिया और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को तन्हाई में लुभाने लगी। आपने माअज़ल्लाह कहकर फरमाया कि मैं अपने मालिक अजीज़े मिस्र के एहसान को फरामोश करके हरगिज उसके साथ कोई खयानत नहीं कर सकता। फिर जब खुद जुलेखा आपकी तरफ लपकी तो आप भाग निकले, तो जुलेखा ने दौड़कर पीछे से आपका पैरहन पकड़ लिया जो फट गया और आपके पीछे जुलेखा दौड़ती हुई सदर दरवाजे तक पहुंच गई। इत्तिफाक से ठीक उसी हालत में अजीज़े मिस्र मैदान में दाखिल हुआ और दोनों को दौड़ते हुए देख लिया। उस वक्त जुलेखा ने मक्कारी की और फौरन बोली, इस गुलाम की सजा यह है कि इसको जेल खाना भेज दिया जाए या और कोई दूसरी सख्त सजा दी जाए, क्योंकि इसने तुम्हारी घरवाली के साथ बुराई का इरादा किया था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अजीज़े मिस्र ये बिल्कुल गलत बयानी कर रही है। इसने खुद मुझे लुभाया, मैं इससे बचने के लिए भागा तो इसने मेरा पीछा किया। अजीज़े मिस्र दोनों का बयान सुनकर हैरान रह गया और बोला, ऐ यूसुफ मैं किस तरह यकीन कर लूं कि तुम सच्चे हो। आपने फरमाया, घर में 4 महीने का एक बच्चा पालने में लेटा हुआ है जो जुलेखा के मामू का लड़का है, उससे दरियाफ्त कर लीजिए क्या वाकया है। अजीज़े मिस्र ने कहा, भला 4 माह का बच्चा क्या जाने और वो कैसे बोलेगा। आपने फरमाया, अल्लाह उसको जरूर मेरी बेगुनाही की शहादत देने की कुदरत अता फरमाएगा, क्योंकि मैं बेकसूर हूँ। चुनाचे अजीज़े मिस्र ने जब उस बच्चे से पूछा तो उस बच्चे ने बा आवाज़े बुलंद फसीह जुबान में ये कहा, अगर यूसुफ की कमीज सामने की तरफ से फटी हो तो औरत सच कहती है और वो झूठे हैं, और अगर उनकी कमीज पीछे की तरफ से फटी है तो औरत झूठ बोलती है और ये सच्चे हैं। बच्चे की जुबान से अजीज़े मिस्र ने यह शहादत सुनकर जो देखा तो उनका कुर्ता पीछे से फटा हुआ था। तो उसी वक्त अजीज़े मिस्र ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बेगुनाही का ऐलान करते हुए ये कहा, ये तुम औरतों की मक्कारी है, वाकई तुम औरतों की मक्कारी बड़ी सख्त है। यूसुफ तुम इस बात का ख्याल ना करो और ऐ औरत तू अपने गुनाह की माफी मांग, यकीनी तौर पर तू ही खताकार थी। शहर की मुअज़्ज़िज़ औरतों में इस वाक़ये का चर्चा होने लगा। कहने लगी
کہ عزیز مصر کی بیوی اپنے غلام کو ورگلانا چاہتی تھی۔ یہ کتنی حیرت انگیز بات ہے۔ جب زلیخا نے یہ بات سنی تو ان عورتوں کو دعوت بھیجی اور پھل وغیرہ ان کے سامنے رکھے اور ایک چھری پکڑوا دی اور حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا، ذرا ان کے سامنے آئیے۔ جب ان عورتوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو حیرت کے مارے آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ پھل کاٹنے کی بجائے اپنے ہاتھ کاٹ لیے۔ بولیں، یہ تو انسان نہیں ہے بلکہ فرشتہ ہے۔ ان خواتین نے اپنے اپنے طور سے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے جال میں پھنسانا چاہا، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام ان کے دامن فریب میں نہ پھنسے۔ جب اس طرح کے واقعات بڑھ گئے تو وزراء اور ارکان سلطنت سے عزیز مصر نے مشورہ کیا اور طے پایا کہ یوسف علیہ السلام کو قید خانے بھجوا دیا جائے۔ آپ نے جیل پہنچ کر فرمایا، اے اللہ، یہ قید خانہ کی کوٹڑی مجھ کو اس بلا سے زیادہ محبوب ہے جس کی طرف زلیخا اور خواتین مصر مجھے بلا رہی تھیں۔ آپ 7 یا 12 برس جیل خانہ میں رہے اور قیدیوں میں توحید و اعمال صالحہ کی دعوت فرماتے رہے۔ تمام قیدی آپ کے حسن اخلاق اور آپ کے کردار کے گرویدہ ہو گئے۔ یہ عجیب اتفاق ہے کہ جس دن آپ قید خانے میں داخل ہوئے اس دن آپ کے ساتھ بادشاہ مصر کے 2 خادم، ایک شراب پلانے والا، دوسرا باورچی، دونوں جیل خانے میں داخل ہوئے۔ دونوں پر الزام تھا کہ انہوں نے بادشاہ کے کھانے میں زہر ملایا ہے۔ ان دونوں نے جیل میں خواب دیکھا۔ دونوں نے اپنا اپنا خواب حضرت یوسف علیہ السلام سے بیان کیا، جس کی تعبیر حضرت یوسف علیہ السلام نے بیان کی، جو 100% صحیح ثابت ہوئی۔ پہلے کا خواب یہ تھا کہ میں نے دیکھا کہ میں شراب کا رس نچوڑ رہا ہوں۔ اس کی تعبیر حضرت یوسف علیہ السلام نے کچھ یوں دی کہ تم الزام سے بری ہو جاؤ گے اور دوبارہ اپنے عہدے پر بحال ہو کر اپنے مالک کو شراب پلاؤ گے۔ دوسرے کا خواب یہ تھا کہ میں نے دیکھا کہ میں نے اپنے سر پر روٹی اٹھا رکھی ہے اور اسے پرندے کھا رہے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس خواب کی تعبیر بیان کی کہ تمہیں سولی پر لٹکایا جائے گا اور تمہارے سر کو پرندے نوچ نوچ کر کھائیں گے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ ساقی بری ہو گیا اور باورچی کو سزائے موت ہو گئی۔ قید خانے میں آپ کا نام معبر یعنی تعبیر بتانے والا مشہور ہو گیا۔ اسی دوران مصر کے بادشاہ اعظم ریان بن ولید نے بھی خواب دیکھا، جو کچھ یوں تھا کہ میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ 7 موٹی تازی گائیں ہیں جنہیں 7 دبلی پتلی گائیں کھا رہی ہیں، نیز 7 خوشے ہرے بھرے ہیں اور 7 اور ہیں جو سوکھے ہوئے ہیں۔ اے درباریو، اگر تم خواب کی تعبیر دے سکتے ہو تو میرے اس خواب کا مطلب بتاؤ۔ لوگوں نے اس خواب کو خواب پریشان کہہ کر اس کی کوئی تعبیر نہ بتائی۔ اتنے میں بادشاہ کا ساقی جو قید خانے سے رہا ہو کر آ گیا تھا، اس نے کہا کہ مجھے اس خواب کی تعبیر معلوم کرنے کے لیے جیل جانے کی اجازت دی جائے۔ چنانچہ یہ بادشاہ کا قاصد بن کر قید خانے میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس گیا۔ بادشاہ کا خواب بیان کر کے تعبیر دریافت کی کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اس سے کہو 7 برس مسلسل کھیتی کرو اور اس کے اناجوں کو بالیوں میں محفوظ رکھو، پھر 7 برس تک سخت خشک سالی رہے گی۔ قحط کے ان 7 برسوں میں پہلے 7 برسوں کا محفوظ کیا ہوا اناج لوگ کھائیں گے، اس کے بعد پھر ہریالی کا سال آئے گا۔ قاصد نے اس کے خواب کی تعبیر بتائی تو بادشاہ نے حکم دیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل خانے سے نکال کر میرے دربار میں لاؤ۔ قاصد رہائی کا پروانہ لے کر جیل خانہ میں پہنچا تو آپ نے فرمایا کہ پہلے زلیخا اور دوسری عورتوں کے ذریعے میری بے گناہی اور پاک دامنی کا اظہار کرا لیا جائے، اس کے بعد ہی جیل خانے سے باہر نکلوں گا۔ چنانچہ بادشاہ نے اس کی تحقیقات کرائی تو تحقیقات کے دوران زلیخا نے اقرار کر لیا کہ میں نے خود ہی حضرت یوسف علیہ السلام کو پھسلایا تھا، خطا میری ہے اور حضرت یوسف علیہ السلام سچے اور پاک دامن ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دربار میں بلا کر کہا کہ آپ ہمارے دربار کے معزز ہیں۔ قحط سالی کے بارے میں آپ سے اور وزراء سے جب مشورہ ہوا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ زمین کے خزانے کے انتظامی امور اور حفاظتی نظام کے انتظام پر میرا تقرر کر دیں۔
मैं पूरे निजाम को संभाल लूंगा। बादशाह ने खजाने का इंतजामी मामला और मुल्क के निजाम का पूरा शौबा आपके सुपुर्द कर दिया। इस तरह मुल्क मिस्र की हुक्मरानी का इक़्तिदार आपको मिल गया। उसके बाद आपने खजानों का निजाम अपने हाथ में लेकर 7 साल तक खेती की और बालियों में महफूज रखा। यहाँ तक कि कहत और खुश्क साली का जोर हो गया तो पूरी सल्तनत के लोग गल्ले की खरीदारी के लिए मिस्र आना शुरू हो गए और उनके गल्ले की फरोख्त शुरू हो गई। इस सिलसिले में आपके भाई किनान से मिस्र आए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन भाइयों को देखते ही पहली नजर में पहचान लिया, लेकिन आपके भाइयों ने आपको ना पहचाना। आपने उन लोगों को गल्ला दिया और फिर फरमाया, मुझे मालूम हुआ है कि तुम्हारा एक और भाई भी है, आइंदा उसको साथ लेकर आना। अगर तुम लोग उसको साथ लेकर ना आए तो तुम्हें गल्ला नहीं मिलेगा। भाइयों ने जवाब दिया, हम उसके वालिद को रजामंद करने की कोशिश करेंगे। फिर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने गुलामों से कहा कि तुम लोग इनकी नकदियों को इनकी बोरियों में डाल दो। ये लोग जब अपने घर पहुंचे और नकदियों को देखेंगे तो जरूर वापस आएंगे। चुनाचे ये लोग अपने वालिद के पास पहुंचे तो कहने लगे, अब्बा जान अब क्या होगा? अजीज मिस्र ने ये कह दिया कि जब तक तुम लोग बिन्यामीन को साथ लेकर ना आओगे तुम्हें गल्ला नहीं मिलेगा। लिहाजा आप बिन्यामीन को हमारे साथ भेज दें ताकि हम उनके हिस्से का भी गल्ला ले लें और आप इत्मीनान रखें कि हम लोग उनकी हिफाजत करेंगे। उसके बाद जब उन लोगों ने अपनी बोरियों को खोला तो हैरान रह गए कि उनकी रकमें और नकदियां उनकी बोरियों में मौजूद थीं। ये देखकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने फिर अपने वालिद से कहा, अब्बा जान इससे बढ़कर अच्छा सलूक क्या चाहिए? देख लीजिए, अजीज मिस्र ने हमको पूरा गल्ला भी दिया है और हमारी नकदियों को भी वापस कर दिया है। लिहाजा आप बिला खौफो खतर हमारे भाई बिन्यामीन को हमारे साथ भेज दें। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं एक मर्तबा यूसुफ के मामले में तुम लोगों पर भरोसा कर चुका हूँ, अब मैं दोबारा तुम लोगों पर भरोसा कैसे करूं? मैं इस तरह बिन्यामीन को हरगिज तुम लोगों के साथ नहीं भेजूंगा, लेकिन हाँ अगर तुम लोग चाहो तो हल्फ उठाकर मेरे सामने अहद करो तो अलबत्ता मैं बिन्यामीन को तुम्हारे साथ भेज सकता हूँ। ये सुनकर भाइयों ने हल्फ का अहद उठा लिया और आपने उन लोगों के साथ बिन्यामीन को भेज दिया। ये लोग जब अजीज मिस्र के दरबार में पहुंचे तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई बिन्यामीन को अपनी मसनद पर बिठा दिया और चुपके से उनसे कहा कि मैं तुम्हारा भाई यूसुफ हूँ। अल्लाह ताला के हुक्म के तहत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यहाँ एक चाल चली। उन तमाम भाइयों की बोरियां अनाज से भरवाकर अपने भाई बिन्यामीन के सामने पैमाना शाही रखवा दिया। फिर एक पुकारने वाले ने पुकारा, तुम तो चोर हो। वो सारे भाई मुतवज्जो हो गए और उनसे कहने लगे, तुम्हारी क्या चीज चोरी हुई है? वो बोले, हमारा एक शाही पैमाना गुम हुआ है, जो उसे ढूंढ कर लाएगा उसे एक ऊंट का बोझ मिलेगा। सारे भाई बोले, अल्लाह की कसम हम तो चोर नहीं हैं। पुकारने वाले ने कहा, अगर तुम पर चोरी साबित हो जाए तो क्या सजा है? वो भाई बोले, जिसके पास वो पैमाना शाही निकले वो बंदा ही इसकी सजा है, इसलिए कि उनकी शरीयत में चोर की यही सजा है। फिर उन्होंने सामान की तलाश शुरू की। पहले दूसरे भाइयों का सामान खंगाला और आखिर में बिन्यामीन के सामान की तलाशी ली। बिन्यामीन के सामान में वो पैमाना शाही निकाल लिया गया। भाई बोले, इसने चोरी की है तो इसका भाई भी इससे पहले चोरी कर चुका है। फिर कहने लगे, ए अजीज, बेशक हमारा बाप बूढ़ा और लंबी उम्र वाला है, इसकी जगह हमें पकड़ लो, लेकिन इसको जाने दो, क्योंकि हम आपको एहसान करने वालों में से देखते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह की पनाह, हम उसके सिवा किसी और को क्यों पकड़ें जिससे हमें अपना सामान दरियाफ्त हुआ है। बेशक अगर मैंने ऐसा किया तो मैं उस वक्त जालिमों में हूँगा। अब बरादरान यूसुफ सख्त परेशान हुए, क्योंकि अपने वालिद के रूबरू ये अहद करके आए थे कि हम अपनी जान पर खेल कर बिन्यामीन की हिफाजत करेंगे, और यहाँ बिन्यामीन उनके हाथों से छीन लिए गए थे। अब वो लोग सोचने लगे कि घर जाएं तो कैसे और ठहरें तो कैसे। ये मामला देखकर सबसे बड़ा भाई यहूदा कहने लगा, मेरे भाइयों, सोचो तुमने अपने वालिद को क्या अहद दिया था। इससे पहले भी तुम अपने भाई यूसुफ के साथ कितनी बड़ी कोताही कर चुके हो। लिहाजा मैं तो उस वक्त तक यहाँ से ना जाऊंगा
جب تک والد صاحب خود آنے کا فرمائیں یا اللہ تعالیٰ اس معاملے کو حل فرما دے۔ چنانچہ یہودا کے سوا دوسرے سب بھائی لوٹ کر گھر آئے اور اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام کو سارا حال بیان کر دیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، یوسف کی طرح بنیامین کے معاملے میں بھی تم لوگوں نے ہیلا بازی کی ہے، خیر میں صبر کرتا ہوں اور صبر بہت اچھی چیز ہے۔ پھر آپ نے منہ پھیر کر رونا شروع کر دیا اور کہا، ہائے افسوس میرا یوسف۔ آپ یوسف علیہ السلام کو یاد کر کے اتنا روئے کہ شدت غم سے نڈھال ہو گئے اور روتے روتے آنکھیں سفید ہو گئیں۔ آپ کی زبان سے یوسف علیہ السلام کا نام سن کر آپ کے بیٹوں پوتوں نے کہا، ابا جان آپ ہمیشہ یوسف علیہ السلام کو ہی یاد کرتے رہیں گے یہاں تک کہ لب گور ہو جائیں یا جان سے گزر جائیں۔ اپنے بیٹوں پوتوں کی بات سن کر آپ نے فرمایا، میں اپنے غم اور پریشانی کی فریاد اللہ ہی سے کرتا ہوں اور میں جو کچھ جانتا ہوں وہ تم لوگوں کو معلوم نہیں۔ پھر فرمایا، میرے بیٹو تم لوگ جاؤ، یوسف اور اس کے بھائی بنیامین کو تلاش کرو، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، کیونکہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا کافروں کا کام ہے۔ چنانچہ برادران یوسف علیہ السلام پھر مصر کو روانہ ہوئے اور جا کر عزیز مصر سے کہا، اے عزیز مصر، ہمارے گھر والوں کو بہت بڑی مصیبت آن پہنچی ہے۔ اپنے بھائیوں کی زبان سے گھر کی داستان سن کر حضرت یوسف علیہ السلام پر رقت طاری ہو گئی اور آپ نے بھائیوں سے پوچھا، تم لوگوں کو یاد ہے تم لوگوں نے یوسف اور اس کے بھائی بنیامین کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ یہ سن کر بھائیوں نے حیران ہو کر پوچھا، سچ سچ آپ یوسف علیہ السلام ہیں؟ آپ نے فرمایا، ہاں میں ہی یوسف ہوں اور بنیامین میرا بھائی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم پر بڑا فضل و احسان کیا ہے۔ یہ سن کر بھائیوں نے نہایت شرمندگی کے ساتھ کہنا شروع کیا کہ بے شک ہم لوگ واقعی بڑے خطا کار ہیں اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہم پر بڑی فضیلت بخشی ہے۔ بھائیوں کی شرمندگی اور لجاجت سے متاثر ہو کر آپ کا دل بھر آیا اور آپ نے فرمایا، آج میں تم لوگوں کو ملامت نہیں کروں گا، جاؤ میں نے سب کچھ معاف کر دیا، اللہ تعالیٰ تم کو معاف فرمائے۔ اب تم یہ میرا کرتا لے جاؤ اور ابا جان کے چہرے پر ڈال دو تو ان کی آنکھوں میں روشنی آ جائے گی، پھر تم سب گھر والوں کو ساتھ لے کر مصر چلے آؤ۔ بڑا بھائی کہنے لگا، یہ کرتا میں لے کر جاؤں گا، کیونکہ میں ہی آپ کا کرتا بکری کے خون میں رنگ کر اپنے باپ کے پاس لے گیا تھا اور انہیں یہ کہہ کر غمگین کر دیا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو بھیڑیا کھا گیا، لہٰذا میں نے ان کو غمگین کیا تھا تو خوشخبری بھی میں ہی سناؤں گا، کیونکہ میں ان کو خوش کرنا چاہتا ہوں۔ یہودا اس کرتے کو لے کر 80 کوس تک ننگے سر دوڑتا ہوا چلا گیا۔ راستے کی خوراک کے لیے اس کے پاس 7 روٹیاں تھیں، مگر فرط مسرت اور جلد سے جلد سفر طے کر کے والد محترم کے پاس جا پہنچا۔ یہودا جیسے ہی کرتا لے کر مصر کے کنعان کی طرف روانہ ہوا، ادھر کنعان میں حضرت یعقوب علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس ہوئی۔ آپ نے اپنے پوتوں سے فرمایا، اگر تم مجھے یہ نہ کہو کہ بوڑھا سٹھیا گیا ہے تو مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ آپ کے پوتوں نے جواب دیا، خدا کی قسم آپ اب بھی اس پرانی سی بات پر پڑے ہوئے ہیں، بھلا کہاں یوسف ہیں اور کہاں ان کی خوشبو؟ لیکن جب یہودا کرتا لے کر کنعان پہنچا اور جیسے ہی کرتے کو حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر ڈالا تو فوراً ہی ان کی آنکھوں کی روشنی لوٹ آئی۔ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے تہجد کے وقت کے بعد اپنے سب بیٹوں کے لیے دعائے مغفرت فرمائی اور یہ دعا مقبول ہو گئی۔ چنانچہ آپ پر وحی اتری کہ آپ کے صاحبزادوں کی خطائیں بخش دی گئی ہیں۔ پھر مصر کو روانگی کا سامان ہوا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد اور اہل و عیال کو لانے کے لیے بھائیوں کے ساتھ 200 سواریاں بھیج دیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے گھر والوں کو جمع کیا تو کل 72 یا 73 آدمی تھے، جن کو ساتھ لے کر مصر روانہ ہو گئے۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے اہل و عیال کے ساتھ مصر کے قریب پہنچے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے 4000 لشکر اور بہت سی مصری سواریوں کو ساتھ لے کر آپ کا استقبال کیا اور جھنڈے اور قیمتی پرچم لہراتے ہوئے قطاریں باندھے مصری باشندے جلوس کے ساتھ روانہ ہوئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہودا سے پوچھا، یہ فرعون مصر کا لشکر ہے؟ تو یہودا نے عرض کیا، جی نہیں، یہ آپ کے فرزند حضرت یوسف علیہ السلام ہیں جو اپنے لشکروں اور سواریوں کے ساتھ استقبال کے لیے آئے ہوئے ہیں۔
آپ کو متعجب دیکھ کر حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ کے نبی، سر اٹھا کر فضائے آسمانی میں نظر فرمائیے کہ آپ کے سر و شاد مانی میں شرکت کے لیے ملائکہ کا جم غفیر حاضر ہے جو مدتوں آپ کے غم میں روتے رہے۔ ملائکہ کی تسبیح اور گھوڑوں کی ہنہناہٹ کی آوازوں نے عجیب سا سما پیدا کر دیا۔ جب باپ بیٹے دونوں قریب ہو گئے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے سلام کا ارادہ کیا تو حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا کہ آپ ذرا توقف کیجئے۔ چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان لفظوں میں ان کو سلام کہا، اے تمام غموں کو دور کرنے والے، آپ پر سلام ہو۔ پھر باپ بیٹے بڑی گرم جوشی سے ملے اور فرط مسرت میں دونوں خوب روئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے سہارا دے کر اپنے والد محترم کو تخت شاہی پر بٹھا دیا اور آپ کے ارد گرد 11 بھائی اور آپ کی والدہ بیٹھ گئی اور سب کے سب حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر پڑے۔ اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے فرمایا، اے ابا جان، یہ میرے پہلے خواب کی تعبیر ہے۔ بے شک اسے میرے رب نے سچا کیا اور بے شک اس نے مجھ پر احسان کیا کہ مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو گاؤں سے لے آیا۔ اس کے بعد شیطان نے مجھ اور میرے بھائیوں میں ناچاقی کرا دی۔ بے شک میرا رب جس بات کو چاہے آسان کر دے اور بے شک وہی علم و حکمت والا ہے۔ یعنی میرے 11 بھائی ستارے ہیں اور میرے باپ سورج اور میری والدہ چاند ہیں اور یہ سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ یہ تاریخی واقعہ محرم کی 10 تاریخ عاشورہ کے دن وقوع پذیر ہوا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی وفات کے وقت آپ کی عمر 100 برس تھی تو حضرت یوسف علیہ السلام کو سنگ مرمر کے صندوق میں ڈال دیا گیا اور ان کو حصول برکت کے لیے بیچوں بیچ دریائے نیل میں رکھ دیا۔ پھر 400 برس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دریائے نیل سے نکال کر حضرت یعقوب علیہ السلام کے پہلو مبارک میں ملک شام میں دفن کر دیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ